बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन व क़ाला अल्लाहु तआला व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। जैसा कि आपके इल्म में है, इस वक्त सारी दुनिया कोरोना वायरस की लपेट में है और माह रमज़ान कुछ ही दिन में आने वाले हैं। लिहाजा इस हवाले से तमाम हमारे उलमा कराम और मराज उज़्ज़ाम के फतवे आए और ख़ुसूसन आयतुल्लाह अल-उज़्मा सिस्तानी का फतवा माह रमज़ान में रोज़े रखने के हवाले से। अब पहले इस मरहले में हम तवज्जो दिलाएं कि बाज़ दफ़ा लोग इस बात को नक़ल करते हैं इस उन्वान से कि इस साल माह रमज़ान में रोज़े नहीं रखने हैं, या ये कि जी उलमा और मराजे ने रोज़े ना रखने की इजाज़त दे दी है। तो इस किस्म के जुमले सही नहीं हैं। और या ये कहना कि आग़ा सिस्तानी ने इजाज़त दे दी है या दीगर मराजे ने इजाज़त दे दी है, तो ये भी सही नहीं है। ये जो इन्होंने मसला बयान किया है, ये वही मसला है कि जो हमेशा से था, और वो मसला ये कि रोज़ा रखना उस वक्त वाजिब होता है कि जब कुछ शराइत पाई जाती हों, और उन्हीं शराइत में से एक शर्त है कि जब शदीद कोई ख़तरा या जान का ख़तरा न हो। बस फिर हम तवज्जो दिलाएं कि ये मौजू कोई नया नहीं है, ये कोई नई बात नहीं की, बल्कि इस ज़माने के इस प्रॉब्लम के एतबार से कि जो कोरोना वायरस की वजह से है, उन्होंने बात को और क्लियर करके बयान किया है। बस असल मौजू ये है कि जो उनसे सवाल किया गया वो हर्फ बहर्फ तो आपके सामने नहीं पढ़ते, लेकिन उसका लुब व लबाब बयान कर देते हैं। वो ये कि सवाल किया गया कि आम तौर पर डॉक्टर हज़रात कहते हैं कि अगर गला खुश्क हो तो कोरोना वायरस सांस के ज़रिए से फेफड़ों तक जल्दी पहुंच जाता है, लिहाजा गले को तर रखा जाए। और जैसा कि आपके इल्म में है कि माह रमज़ान में रोज़े के आलम में नाक और मुंह दोनों खुश्क होंगे, तो ऐसे में क्या किया जाए। लिहाजा आग़ा सिस्तानी ने जो सबसे पहले तवज्जो दिलाई कि रोज़ा रखना एक शख्सी मामला है। शख्सी मामले से क्या मुराद कि हत्ता आग़ा सिस्तानी भी ये नहीं कह सकते कि इस साल तमाम मुसलमान रोज़े ना रखें, बल्कि उनका फतवा क्या है कि ये मामला एक शख्सी मामला है, यानी डिपेंड करता है हर एक मुसलमान की अपनी सिचुएशन पर। बस फ़र्ज़ करें कि एक शख्स किसी पहाड़ी इलाके में रह रहा हो, मीलों तक वहाँ कोई ना हो, किसी किस्म का उसे कोई कोरोना वायरस से अफेक्ट होने का ख़तरा ना हो, तो कतन उस पर रोज़ा रखना हर हाल में वाजिब है। लेकिन अगर वो उसी पहाड़ी इलाके में है और उसको किडनी का प्रॉब्लम है और उसे मालूम है कि मैं पानी नहीं पीऊँगा तो मेरी दोनों किडनियाँ या एक किडनी फेल हो जाएगी, या ये कि इंतहाई मुझे दर्द महसूस होगा, तो ऐसी सूरत में कहा जाएगा कि वो रोज़ा नहीं रखेगा क्योंकि उसकी किडनी फेल होने का ख़तरा है। बस वो अफराद के जो कोरोना से अफेक्ट हो सकते हैं, तो उनके लिए आपने फरमाया कि अगर वो हो सकते हैं, अगर वो ये समझते हैं अपने बारे में और उस जहाँ पर वो रह रहे हैं या जो उनकी जिस्मानी कैफियत है, तो उसके एतबार से अगर वो समझते हैं तो वो रोज़ा ना रखें। ना रखने से क्या मुराद कि आग़ा सिस्तानी ने अपने पास से ये नहीं कहा, बल्कि ना रखने से मुराद ये कि क्योंकि जान का ख़तरा है, या ये कि क्योंकि शदीद बीमार होने का ख़तरा है, तो वो रोज़ा ना रखें। बस क्या करें, वो माह रमज़ान के बाद इस रोज़े की क़ज़ा करेंगे। दूसरी एक चीज़ जो उन्होंने इरशाद फरमाई वो ये कि च्युइंगम टाइप की कोई चीज़ अगर चबाते रहें, कि जब इंसान चबाता है तो ग्लैंड्स लुआब दहन पैदा करते हैं और मुंह खुश्क नहीं होगा, तो ये भी किया जा सकता है कि रोज़ा रखें। अलबत्ता उन्होंने ऐसा हुक्म नहीं दिया है, बल्कि एक राय दी है, मशवरा दिया है, तो वो ये भी कर सकते हैं। लेकिन ऐसी च्युइंगम नहीं कि जिसकी कोई चीज़ अंदर जाती हो पेट के, बल्कि ऐसे समझ लें कोई रबर टाइप की चीज़ हो, कुछ हो जो आप चबा रहे हैं जिससे आप ग्लैंड्स काम कर रहे हैं और मुंह खुश्क नहीं हो रहा, तो ये भी एक सलूशन है। तो यही मामला आ जाता है उन लोगों के साथ कि जो आम हालात में भी बहुत ही कमज़ोर होते हैं, तो उनके लिए भी कहा जाता है शख्सी मामला है अगर आपको ख़तरा है। और इसी मामले को हमने डिस्कस किया था कि जब कराची में बहुत ज़्यादा गर्मी थी और कुछ
لوگ دنیا سے رخصت ہوئے اسٹروک کی وجہ سے، تو اس وقت بھی ہم نے یہی توجہ دلائی کہ اگر کسی کو احساس ہے، یقین ہے نہیں، حتیٰ اگر تھوڑا سا بھی احتمال ہے کہ اس وقت ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے میری موت واقع ہو جائے گی، تو وہ کیا کرے؟ پانی پی لے۔ آیا پانی پینا جائز ہے؟ تو کہا جائے گا کہ یہاں پر پانی پی کے روزے کو باطل کرنا جائز ہے، جان بچانے کے لیے ماہ رمضان کے بعد ایک قضا روزہ اس روزے کے بدلے رکھنا ہوگا۔ بس اس سال وہ افراد کہ جنہیں خطرہ ہے کہ ان کا امیون سسٹم ویک ہو جائے گا، یا یہ کہ ان کا منہ خشک ہوگا اور کرونا وائرس ان کے پھیپھڑے تک چلا جائے گا، تو وہ لوگ روزہ نہ رکھیں، بلکہ ماہ رمضان کے بعد روزہ رکھیں قضا کی نیت سے، جب بھی ان کے لیے پاسبل ہو۔ لیکن پھر توجہ دلائیں کہ انہوں نے ساتھ ارشاد فرمایا کہ شخصی مسئلہ ہے۔ بس ایک شخص اگر ایک کشادہ گھر میں ہے اور کسی قسم کا اس ٹرانسفر ہونے کا امکان نہ ہو، تو اس کے لیے واجب ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ اسے کوئی پرابلم نہیں ہے، فرض کریں سب کوارنٹائن ہیں، پورے گھر والے ہیں، کوئی آ جا نہیں رہا، کسی قسم کے ٹرانسفر ہونے کا امکان نہیں ہے، تو ان کو بھی رکھنا ہوگا۔ اسی طریقے سے آپ نے فرمایا کہ ایک علاج یہ ہو سکتا ہے کہ ایسی چیزیں کھائی جائیں کہ جس سے منہ تر رہے اور بہت زیادہ پیاس نہ لگے۔ مثال دی انہوں نے جیسے کہ تربوز ہے یا خربوزہ ہے یا کھیرا ہے، اور اس قسم کی اور چیزیں کہ جو انسان کو کافی حد تک پانی پرووائڈ کرتی ہیں، کھانے پینے کی چیزیں۔ اسی کے ضمن میں کہا جا سکتا ہے کہ انسان فرض یہ کریں کہ اگر گھر میں ہے تو وہ رات بھر جاگے اور سحری کے بعد سو جائے، اور اس دوران اگر وہ کہیں باہر نہیں جا رہا اور کرونا ٹرانسفر ہونے کا امکان نہیں ہے تو وہ روزہ رکھ لے۔ بس یہاں پر پھر توجہ دلائیں، کیونکہ مختلف لوگ مختلف باتیں کریں گے، کچھ ہمارے دشمن بھی بات کریں گے، کچھ نادان دوست بھی بات کریں گے۔ دشمن کہیں گے جی شیعوں کے مرجع نے کہہ دیا کہ روزہ نہ رکھو، ہمارے بعض نادان کہہ دیں گے آغا سیستانی نے حکم دے دیا روزہ نہ رکھو۔ قطعاً ایسا نہیں ہے، انہوں نے صرف وہی بات کی ہے اور تمام مراجع نے یہی بات کی ہے کہ جو پہلے سے ہوتی آئی کہ اگر جان کا خطرہ ہو یا شدید خطرہ ہو تو ایسے میں روزہ نہیں رکھنا ہے، کیونکہ اس روزے کے صحیح ہونے اور روزے کے واجب ہونے کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ جان کا خطرہ نہ ہو یا کوئی اور شدید نقصان کا خطرہ نہ ہو۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنی عبادت اور بندگی کی توفیق عطا فرمائے، خصوصاً اس ماہ رمضان میں اور آنے والی ان ماہ رمضان کی شب قدر میں۔ اور جو سب سے بہتر عمل ہوگا اس ماہ رمضان میں بھی اور زندگی کے ہر مرحلے میں، وہ ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے بعد خداوند تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات کی خدمت، چاہے وہ مسلمان ہوں چاہے وہ نان مسلم ہوں، من حیث الانسان سب کی خدمت کی جائے، اور خصوصاً اس برے وقت میں تمام انسان ایک دوسرے کی فکر کریں، ایک دوسرے کے پرابلم کو سالو کریں، اور اگر کوئی چاہتا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ اسے طول عمر دے، صحت دے، عافیت دے، تو بہترین عمل یہ ہے کہ وہ اپنے مال میں سے جو اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا، جس مقدار میں بھی دیا، جتنا زیادہ دیا ہے اتنا زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرے، اس صورت میں کہ اللہ کی مخلوق کو دے، خصوصاً وہ مالدار لوگ کہ جن کے پاس بہت مال ہے، اور خصوصاً وہ لوگ کہ جو پاکستان میں مختلف حکومتوں میں رہے، انہوں نے حرام مال کھایا، تو جان لیں یہ حرام مال رہ جائے گا، ایسا نہ ہو کہ ان کی پوری فیملی ختم ہو جائے۔ اس وقت بہترین وقت ہے کہ اس حرام مال کو کہ جو انہوں نے حاصل کیا، اللہ کی مخلوق میں تقسیم کر کے توبہ کریں، کیونکہ حرام مال انسان اپنے پاس نہیں رکھ سکتا۔ حرام مال کا صرف یہی ہے کہ جن سے لیا ہے اگر انہیں جانتے ہیں تو انہیں واپس کریں، اور اگر ان تک نہیں پہنچا سکتے تو ان کی جانب سے اللہ کی راہ میں وہ مال لوٹا دیں۔ بس پھر توجہ دلائیں خصوصاً پاکستان کے سیاستدانوں کو، ایسا نہ ہو کہ یہ پیسہ، یہ سب کچھ یہاں رہ جائے، آپ کی پوری فیملی اسی سال میں کہیں ختم نہ ہو جائے۔ اس سے پہلے کہ مال دوسروں کے پاس چلا جائے، حساب آپ کو دینا پڑے، جو بھی آپ پر حق ہے اس کو اس کے حقدار تک پہنچا دیں۔
وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.